आबने हुर्मुज़ तिजारत के लिए खुली, लश्कर कशी और बदअमनी फैलाने वालों के लिए बंद है। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहसिन रज़ाई कहते हैं अमेरिका ने सोवियत यूनियन के खिलाफ खत्ते में बहरी बेड़े भेजे थे। अब अमेरिका किसके खिलाफ बहरी बेड़े भेज रहा है और उसका दुश्मन कौन है? ईरान ने कब कहा हम एटम बॉम्ब बनाना चाहते हैं? मुत्तहिदा अरब अमारात को इसराइल की साजिशों में उलझने से गुरेज करना चाहिए। यूएई को समझ लेना चाहिए ईरान के सब्र की एक हद है। तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद तेहरान ने अबू धाबी के साथ दोस्ती के दरवाजे बंद नहीं किए। वक्त तेजी से गुजर रहा है, ईरान को हरकत में आना होगा। फौरी फैसला ना किया तो उनके लिए कुछ बाकी नहीं रहेगा। अमेरिकी सदर की जानिब से ईरान को धमकियां, कहा ताखीर किए बगैर फैसला कुन इक़दामात उठाना होंगे। तेहरान को मुआहदे और अमन की शराइत पर फौरी अमल दरामद पर जोर। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं कि आबनाए हुर्मुज़ में प्रोजेक्ट फ्रीडम पाकिस्तान की दरख्वास्त पर रोका गया। पाकिस्तान ने कहा कि प्रोजेक्ट फ्रीडम रोकने से मुआहदा मुमकिन है। सिफारतकारी को मौका देने के लिए ऑपरेशन बंद किया। सदर ट्रंप सिफारतकारी को तरजीह देते हैं। पूरी कोशिश है कि इस्लामाबाद में ईरान अमेरिका मुज़ाकरात का एक और दौर हो। हम दूसरे दौर और मुस्तकिल अमन के हवाले से पुरुमीद हैं। बरतानवी अखबार को दिए गए इंटरव्यू में शहबाज शरीफ ने कहा पाकिस्तान अपनी तारीख के रोशन तरीन दौर से गुजर रहा है। इसे ईमानदार सालिस के तौर पर तस्लीम किया जा रहा है जिस पर आलमी क़यादत को मुकम्मल एतमाद है। 24 करोड़ पाकिस्तानियों समेत उन्हें भी सालिस का किरदार निभाने पर फख्र है। शहबाज शरीफ ने अमन मुज़ाकरात में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार के किरदार की भी तारीफ की। अफगानिस्तान ये जमानत नहीं दे सका कि उसकी सरजमीन दहशतगर्द इस्तेमाल नहीं करेंगे। पाक भारत जंग के दौरान सदर ट्रंप की मुदाखलत से जनूबी एशिया बड़ी तबाही से महफूज रहा। शहबाज शरीफ को कतरी प्राइम मिनिस्टर शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन जासिम का टेलीफोन, इलाकाई और बैनुल अक़वामी सूरत हाल पर तबादला ख्याल, करीबी राब्ते में रहने पर इत्तफाक किया गया। अमेरिका ने ईरान के साथ मुज़ाकरात की बहाली के लिए 5 शराइत पेश कर दी। ईरानी मीडिया के मुताबिक अमेरिका ने जंग के खात्मे के लिए ईरान की मुज़ाकराती तजवीज़ के जवाब में कोई ठोस रियायत नहीं दी। अमेरिका ने ईरान को जंगी नुकसानात का हर्जाना देने से इनकार किया। 400 किलोग्राम ईरानी अफजुदा यूरेनियम अमेरिका के हवाले करने का मुतालिबा शामिल। ईरान के लिए सिर्फ एक एटमी प्लांट को फ़आल रखने की शर्त रखी। ईरान के 100% की बजाय 75% मुंजमद असासे बहाल होंगे। ईरान ने भी 5 शराइत रखी हैं जिनमें तमाम महाजों पर जंग का खात्मा, ईरान मुखालिफ पाबंदियों का खात्मा, मुंजमद असासों की बहाली, जंगी नुकसानात का अजाला और आबनाए हुर्मुज़ पर ईरान के हक का एतराफ। अमेरिका ईरान जंग बंदी बरकरार रखने के लिए पाकिस्तान के लिए सरगर्म। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की तेहरान में ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान से मुलाकात। ईरानी मीडिया के मुताबिक मुलाकात तकरीबन 90 मिनट जारी रही। ईरानी सदर की जंग बंदी के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमन काविशों को सराहा। मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा उम्मीद है पाकिस्तान की कोशिशें खित्ते में पायदार अमन का बायस बनेंगी। खित्ते में बाहर की ताकतों की मुदाखलत कम करने के लिए इस्लामी ममालिक का इत्तेहाद नागुज़ीर है। सदर पेज़ेश्कियान ने पाक ईरान तिजारती ताल्लुकात को मजीद वुसअत देने पर जोर दिया। मोहसिन नकवी ने कहा कि हालिया जंगी हालात में दोनों मुल्क पहले से ज्यादा करीब आ चुके। वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची, वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी और दीगर हुकाम भी मुलाकात में मौजूद। पाकिस्तान और IMF में बजट पर मुज़ाकरात जारी। IMF का 500 अरब रुपए से ज़ायद के नए टैक्स पॉलिसी इक़दामात का मुतालिबा। ज़राए के मुताबिक FBR आइंदा माली साल से डिजिटल इनवाइसिंग सिस्टम को मुकम्मल तौर पर नाफिज करेगा। 1 जुलाई से सिर्फ डिजिटल इनवाइसेज ही काबिल कबूल होंगी। फाइलर और नॉन फाइलर का फर्क मजीद बढ़ाया जाएगा। IMF की नॉन फाइलर्स का मुकम्मल डेटा तैयार करने की डिमांड। टैक्स नेट को वसी करने के लिए बैंकारी डेटा का इस्तेमाल होगा। सुपर टैक्स को आइंदा बजट में खत्म नहीं किया जाएगा। बैरून मुल्क असासों पर कैपिटल वैल्यू टैक्स के खात्मे से मुतालिक हतमी फैसला अभी होना बाकी है। हुकूमत की गैर मुल्की असासों पर टैक्स वसूली खत्म करने की तजवीज़। सऊदी अरब और कनाडा के मुत्तहिदा अरब अमारात के जौहरी प्लांट के करीब ड्रोन हमले की मजम्मत। तर्जुमान वजारत दिफा मेजर जनरल तुर्की अल मालिकी का कहना है कि UAE पर हमले खत्ते के अमन इस्तेहकाम के लिए खतरा है। इराक से सऊदी फजाई हदूद में भी दाखिल होने वाले 3 ड्रोन्स को तबाह कर दिया गया। मुनासिब वक्त और जगह पर जवाब देने का हक महफूज रखते हैं। कैनेडियन वज़ीर आज़म ने पुरअमन जौहरी तनसीबात पर हमला इंसानियत के लिए खतरा और नाकाबिल कबूल करार दिया। खित्ते में कशीदगी कम करने पर जोर। मुत्तहिदा अरब अमारात से इजहार यकजहती। दुनिया नए आलमी निजाम की दहलीज पर खड़ी है। ईरानी स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ कहते हैं दुनिया में एक सदी के दौरान ना देखी जाने वाली तब्दीलियां तेजी से रूनमा हो रही हैं।
ایرانی قوم کی 70 روزہ مسلسل مزاحمت نے عالمی تبدیلی کے عمل کو مزید تیز کر دیا۔ آنے والا کل اور دنیا کا مستقبل اب گلوبل ساؤتھ کی ابھرتی ہوئی طاقتوں سے وابستہ ہے۔ مغربی طاقتوں کا اثر و رسوخ کم ہو رہا ہے، عالمی طاقت کا توازن تیزی سے بدل رہا ہے۔ ایرانی قوم کی قربانی اور مزاحمت عالمی سطح پر نئے بلاک کی تشکیل میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ روس کا ایران کو بیجنگ کی طرز پر ماسکو کے لیے خصوصی ایلچی مقرر کرنے کا مشورہ۔ جنیوا میں متعین روسی سفیر میخائل اولینوف نے سوشل میڈیا پر ایران کو اہم تجاویز دے دی۔ محمد باقر کالیباف کو چین کے لیے خصوصی ایلچی بنانے کے ایرانی فیصلے پر روسی سفیر کا رد عمل۔ میخائل اولینوف نے لکھا، کیا روس کے ساتھ تعلقات میں بھی ایسے ہی کسی اقدام پر غور کرنا ضروری نہیں ہوگا؟ ممکنہ 28ویں آئینی ترمیم میں ووٹر کی عمر بڑھانے سمیت مختلف بنیادی نوعیت کے معاملات زیر غور۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ نے کہا کہ پاکستان میں اب تک 27ویں آئینی ترامیم ہو چکی ہیں۔ 28ویں ترمیم کے لیے آئینی اور انتظامی امور پر مشاورت جاری ہے۔ ملک میں بعض حلقے صدارتی نظام کی حمایت کرتے ہیں، اکثریت متفق ہے پاکستان کے لیے پارلیمانی جمہوری نظام ہی بہتر ہے۔ کوکین ڈیلر انمول پنکی کے خلاف مقدمات کے لیے عدالت سینٹرل جیل کراچی میں لگے گی۔ ڈی آئی جی ساؤتھ اسد رضا کی درخواست پر جوڈیشل میجسٹریٹ ساؤتھ کی عدالت کا حکم۔ بغدادی پولیس ملزمہ انمول پنکی کو آج سینٹرل جیل میں پیش کرے گی۔ ملزمہ کی مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی جائے گی۔ ڈی آئی جی ساؤتھ اسد رضا کا کہنا ہے سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر جیل میں سماعت ہوگی۔ کوکین ڈیلر انمول پنکی کو جیل بھیجنے کے خلاف پولیس کا سیشن عدالت سے رجوع۔ درخشاں پولیس نے عدالتی ریمانڈ کے خلاف نظر ثانی درخواست دائر کر دی۔ موقف اختیار کیا، ملزمہ شاطر اور سنگین مقدمات میں مطلوب ہے، تفتیش کے لیے ریمانڈ ضروری ہے۔ انمول پنکی کا جسمانی ریمانڈ دینے کی استدعا۔ انمول پنکی اور اس کے سابق شوہر سے متعلق تہلکہ خیز انکشافات۔ پولیس کے مطابق ملزمہ کا سابق شوہر ناصر اپنے 2 بھائیوں کے ساتھ منشیات کے دھندے میں ملوث تھا۔ ناصر نے ہی پنکی کو کوکین بنانے کا ماہر بنایا۔ دونوں میاں بیوی کراچی لاہور سمیت ملک بھر میں کوکین سپلائی کرتے۔ ناصر نے کوکین کا کاروبار لاہور سے کراچی منتقل کیا۔ انمول پنکی نے سابق انسپیکٹر رانا اکرم کے کہنے پر 2021 میں ناصر سے طلاق لی۔ گندم کی ترسیل پر پابندی اور سی این جی بندش پر خیبر پختونخوا اسمبلی میں اہم اجلاس آج طلب۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی، گورنر فیصل کریم کنڈی اور ارکان پارلیمنٹ کو شرکت کی دعوت۔ اجلاس کے بعد وزیر اعلیٰ، گورنر اور اسپیکر مشترکہ پریس کانفرنس بھی کریں گے۔ اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی بابر سلیم سواتی کہتے ہیں گندم کی ترسیل میں رکاوٹوں سے آٹے کی قلت اور قیمتوں میں اضافے کا خدشہ ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی اور گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر سے بھی ملاقات۔ پنجاب سے آٹے کی خیبر پختونخوا ترسیل پر پابندی سے پیدا صورتحال پر تبادلہ خیال۔ وفاقی شرعی عدالت نے خودکشی قانون سے متعلق بڑا فیصلہ جاری کر دیا۔ خودکشی کی کوشش کو وفاقی شرعی عدالت نے جرم قرار دے دیا۔ 2022 کے ایکٹ میں خودکشی کی کوشش کو جرم قرار دینے کی شق ختم کر دی گئی تھی۔ وفاقی شرعی عدالت نے حکومت کی قانون سازی کو غیر اسلامی قرار دے کر کالعدم قرار دے دیا۔ ضابطہ فوجکاری کا ختم کیا گیا سیکشن 8 سے۔ پاکستان میں آج یکم ذی الحج ہے۔ عید الاضحیٰ 27 مئی کو ہوگی۔ سعودی عرب، ترکیہ، انڈونیشیا، ملیشیا، تیونس، یو اے ای، عمان میں بھی عید الاضحیٰ 27 مئی کو منائی جائے گی۔ بھارت میں ذی الحج کا چاند نظر نہیں آیا۔ عید الاضحیٰ 28 مئی کو